बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मूंगा पा औलनी चैप्टर के आखिराने टॉपिक दे डिसऑर्डर ऑफ रिस्पायरेटरी सिस्टम पागे के लंग कैंसर दे। द कैंसर डिफिनेशन दा दे कैंसर सतोई चिकल जमसरा प बॉडी के अनकंट्रोल ग्रोथ ऑफ एबनॉर्मल सेल्स द एबनॉर्मल सेलनो अनकंट्रोल ग्रोथ हुशी जमसरा प नॉर्मल बॉडी की नॉर्मल सेल ग्रोथ की कंट्रोल येगा। ठीक शो हो चिकल जमसरा द एबनॉर्मल सेलनो ग्रोथ हुशी होगा अनकंट्रोल जी कंट्रोल नहीं। ठीक शो आगे तबिया जमसरा मुंगो त कैंसर वायो। कैंसर इज द अनकंट्रोल ग्रोथ ऑफ एबनॉर्मल सेल्स एनीवेयर इन द बॉडी। आगे जमसरा प बॉडी की प ब्रेन के हम के दिशे आगे तबिया मुंगो ब्रेन कैंसर वायो ब्रेन। ठीक शो जमसरा प लंग्स के हम के दिशे प मुख्तलिफ किस्मा एनीवेयर प मुख्तलिफ किस्मा ऑर्गन्स की दिशे दी मतलब दादे कम चीज़ जमसरा दगा अनकंट्रोल सेल्स दी एबनॉर्मल सेल्स दी आगे तबिया मुंगा सोयू आगे तबिया मुंगा कैंसर सेल्स वायू। ठीक शो और या होता मुंगा सोयू ट्यूमर खला कोई लगा प्लानी इंसान तब ब्रेन ट्यूमर शो देगा ना नो दा जमसरा सदी ट्यूमर प पुख्तो के होता मुंगा सोयू रिसवले होता वायू लगा प्लानी की रिसवले शो दे नो दगा कैंसर सेल्स दी या ट्यूमर दी। वो जमसरा लंग कैंसर शिदे दास शेदे लंग कैंसर इज द रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर दा जमसरा रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर दे मतलब पलंग की जमसरा अनकंट्रोल ग्रोथ ऑफ सेल्स की द एबनॉर्मल सेल्स अनकंट्रोल ग्रोथ की कमजी की पलंग से की। ठीक शो दा जमसरा से शेदे रिस्पायरेटरी डिसऑर्डर दे। द डिसऑर्डर मतलब लंग कैंसर द जमसरा प मेन के सेवाई एज कंपेयर टू वमेन पसड़ों की द खजुन सेवाई। ठीक शो नो इट इज मोर कॉमन इन मेन्स देन वोमेन। ठीक शो दा जमसरा सही मोर कॉमन इन मेन देन वोमेन दा वली मोर कॉमन प सड़ों की एज कंपेयर टू द वोमेन जका चिदी कम काजिस चिदी लंग कैंसर द सदोजी न काज की नो हागा काजिस ता एक्सप्लोजर द सड़ी सेवा की एज कंपेयर टू द खजी सही शो द खजी न सड़ी एक्सप्लोजर हागा काजिस द सेवा की वसा काजिम जतोय म चिदी काजिस सदी सही दा काजिस चिदे नो द लंग कैंसर सदी औने का जमसरा दे स्मोकिंग संग माता दा पा सड़ी की द खजी न लंग कैंसर सेवाई दा वली सेवाई जगह चे स्मोकिंग ज़्यादातर सड़ी की सही शो सिगरेट सड़ी डेर्स की हाँ स्मोकिंग संग वली दे काज दे माता सुता पा डिसऑर्डर चिकन मुंगा रिस्पायरेटरी सिस्टम शोरो कोला नो पाई की माता सुता विल यू चिप स्मोकिंग के प टोबैको स्मोक के जमसरा 69 केमिकल्स दासदी 69 केमिकल पदी की जमसरा कार्सिनोजेनिक दी कार्सिनोजेनिक नो ददी दोजिना स्मोकिंग चिदे इट कैन काज लंग कैंसर। ठीक शो आग 69 कम केमिकल सी दागे दोजिना कम चिप स्मोकिंग की शामिली दागे दोजिना लंग कैंसर इंसान तक लगे देशी सही शो बल काज जमसरा दिसदे इंडस्ट्रियल कार्सिनोजेन नो प इंडस्ट्री की ज़्यादातर शिदे सड़ी कार कई खजिब कार न कई हाँ खजिब आम चढ़ता कई नो दे पोजबानी लंग कैंसर शिदे द इंडस्ट्रियल कार्सिनोजेन मतलब हाँ कैंसर काजिंग एजेंट कैंसर काजिंग फैक्टर आगा चिदे नो हम जमसरा द्वयम काज दे बल जमसरा काज दे शिदे एयर पोल्यूशन पदे की चिकम केमिकल ली और आग कम केमिकल पदे की चिक कार्सिनोजेनिक केमिकल ली दागे दो नाम इंसान था लंग कैंसर लगे देशी दा जमसरा सो काजी जोदी पोजबानी लंग कैंसर इंसान ते लगे देशी। नेक्स्ट सिम्टम्स यो इंसान ता लंग कैंसर दे आगा बसन मुना सिम्टम्स शो कई प अर्ली स्टेज के चिकल लंग कैंसरी नो प अर्ली स्टेज की इंसान ते इस किस्म सिम्टम न शो की सही शो अर्ली स्टेज की सही इंसान न पूरी की लंग कैंसर दे in early stage it does not show
एनी सिम्टम्स मतलब अर्ली स्टेज के बदी सिम्टम नहीं खो چې کله دا زموږ سره ډیولپ شي مخې ته لاړ شي نو سیټل کیږي بیا انسان ته ډیر زیات درد پین ورته محسوسیږي एडवांस स्टेज په एडवांस स्टेज کې بیا سیټل کیږي انسان ته انتهایی چیسٹ پین محسوسیږي دا غي سره کفینګ کیږي صحیح ده بل دا غي سره بریتلیسنس کیږي دا قسمه سیمټم بیا انسان شو کوي چې کله د لنګ کینسر په ارلی سټیج کې نو سیمټمز څه قسمه سیمټم چې دی دا نه شو کوي صحیح ده نو دا زموږ سره سیمټم دی د لنګ کینسر زموږ سره ټریټمنټ اف لنګ کینسر مختلف قسمه ټریټمنټ د کینسر لپاره یا د لنګ کینسر لپاره استعمالیږي هغې کې زموږ سره اولنې ټریټمنټ چې دی نو هغه زموږ سره کیموتھراپي ده کیموتھراپي د کیموتھراپي دا داسې طریقه کار دی چې په دې کې کیمیکل ډرګ استعمالوي پاورفل کیمیکل ډرګز د هغې په ذریعه باندې د کم ابنارمل سیلز چې دي نو دا کیل کوي ټیک شو کیموتھراپي باندې پوه شوې پاورفل ډرګز په ذریعه باندې څه چل کوي کیلینګ اف د ابنارمل سیلز کوي ټیک شو کوم چې دا کینسر سیل دی یا زموږ سره ټیومر دی نو هغه زموږ سره په پاورفل ډرګز باندې ختموي صحیح شو بل زموږ سره دی کیموتھراپي بل دی زما صاحب چې کوم دی ریډیشن تھراپي دا چې چل کوي په ریډیشن باندې په شواګانو باندې ودی صحیح نو هغه کم زموږ سره ابنارمل سیل شي نو هغه څه کوي هغه ختمي او راکوي بل زموږ سره سرجری ده چې اپریشن ولا کوي خو سرجری یاد ساتئ چې کینسر زموږ سره ډېر خطرناک مرض دی انتهایی په قسمت باندې انسان بچ کیږي ډېر غټ حوصلې والا انسان غواړي چې د کینسر نه بیا راوځي صحیح شو هغې سره به پایټ کې تاسو به کینسر پیشنټ لیدلی مکمل یختې ختم شي او ډېر زیات کمزوري شاندې باډي صحیح ده نو په آخري سټیجونو کې بیا اکثر په هغه په مخه د الټو سره اینې راځي او انسان ختموي نو مونږ ویلو څه دی سموکینګ کین کاز کینسر اینډ کینسر هغه څه کوي کاز ډیت صحیح شو نو دا زموږ سره کینسر و الله تعالی دې انسانان ټول وساتي یوازې مسلمانان نه ټول انسانان دي چې الله تعالی وساتي ډېر خطرناک مرض دی نو کم کاز چې د هغې نه به تاسو ځان ساتئ صحیح ده تھینک یو